अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अपना नया पारा नंबर 7 शुरू करने वाले हैं। अल्लाह ताला की तौफीक के साथ, उसके करम और उसके फजल के साथ इस पारे को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे से कबूल और मंजूर कर ले और इसका बेहतरीन फहम अता फरमाए। सूरह अल माइदा की आयत नंबर 83 से हम अपने पारे का आगाज करेंगे। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इदा, और जब, समीउ, वो सुनते हैं, माँ जो, उन जिला, जो नाजिल किया गया है, इला रसूली, रसूल की तरफ, और जब वो सुनते हैं जो रसूल की तरफ नाजिल किया गया है, तरा, आप देखते हैं, आयुनहुम, उनकी आंखें, तफीदु, बहती हैं, बह रही होती हैं, मिनल दमई, किससे, आंसू से, मिम्मा, उसमें से, जो, आरफू, जो उन्होंने पहचान लिया, अल हक़, हक के साथ। अच्छा, ये मीन अलग है, अलदमई अलग है, लेकिन अगर हम इसको मिला के पढ़ेंगे तो पढ़ेंगे मिनद्दमई। ठीक है, यहाँ पे इदगाम हो रहा है। और जब वो सुनते हैं जो रसूल की तरफ नाजिल किया गया, तो आप देखते हैं कि उनकी आंखें आंसुओं से बह रही होती हैं, बावजह इसके कि उन्होंने हक को पहचान लिया। यकूलूना, वो कहते हैं, रब्बना, ए हमारे रब, आमन्ना, हम ईमान लाए हैं, फख्तुबना, चुनाचे तू हमें लिख ले, माअ शाहिदीना, गवाह देने वालों के साथ। और चूंकि वो कहते हैं कि हम ईमान लाए हैं, चुनाचे तुम, यानी रब पे, ए हमारे रब, हम ईमान लाए हैं, चुनाचे तू हमें शाहिदीन में लिख दे, यानी गवाही देने वालों में लिख दे। चले, वाओ शुरू हो रहा है यहाँ पे। नया जुमला शुरू करें तो इसको इस्तिनाफिया कहेंगे, लेकिन अगर हम इसको पीछे वाले जुमले से रिलेट करते हैं तो ये वाओ हरफ अतफ बन जाएगा। इज़ा ज़र्फिया शर्तिया बामाने मुस्तकबिल के होता है, और इसके अंदर एक शर्त महजूफ होती है। आंसाप हैं। समीउ फेल है, तो ये शर्त माजूफ होती है, लिहाजा जुमला बनेगा तो शर्तिया जुमला बनेगा। समीउ, सीन मीम आइन रूट वर्ड के साथ, फेल माजी जमा मुज़क्कर गायब का सीगा, हम की जमीर इसका फाइल, और ये बाप सीन से आता है। और जब सुनते हैं, वो सुनते हैं, आप जानते हैं कि समीउ फेल माजी है, लेकिन इसका तर्जुमा हाल में आया है इज़ा ज़र्फ की वजह से। माँ जो कुछ, माँ मौसूला है, पीछे वाले जुमले के साथ कनेक्ट होगा, और मौसूल सिला दोनों मिलकर पीछे समीउ फेल के लिए मफूले भी ही बन जाएंगे। माँ मौसूला है, उनजिला फेल माजी मजहूल है, वाहिद मुज़क्कर गायब का सीगा है, मजीद फी बाब से आया है, नून जा लाम इसका रूट वर्ड है, इला रसूली, इला हरफे जार, और रसूली मजरूर, जार मजरूर मिलकर मुरक्कब जारी मुतालिक उनजिला फेल के हो जाएंगे। इस तरीके से उनजिला फेल अपने मुतालिक और फाइल, नाइबुल फाइल के साथ मिलकर, जो कि हुआ की जमीर है, मा मौसूला का सिला, मौसूल और सिला दोनों मिलकर समीउ फेल के लिए मफूले भी ही बन गए। समीउ फेल, हम फाइल, और मा मौसूल सिला इसका मफूल बनकर ये पूरा जुमला फेलिया खबरिया इदा के लिए जरफिया शर्तिया हो गया। ठीक है, इदा जरफिया शर्तिया, जुमला शर्तिया बन गया। यहां तक। तरा, आप देखते हैं, तरा फेल मुजारे है, रा अलिफ वाला हमजा या इसका रूप पड़ रहा है, वाहिद मुजक्कर हाजिर का सीगा है, हुआ की जमीर इसका फाइल बाब फा, आयुना हम, उनकी आंखें, मुरक्कब इजाफी का ये पैटर्न मंसूब होने की वजह से मफूल तराफील का, उनकी आंखें, तफीदु, बह रही होती हैं, हाल बयान होगा जुमले का। तफीदु फेल है मुजारे का, वाहिद मोनस गायब का सीगा है, और बाब है इसका द्वाद, फा या द्वाद इसका रूट वर्ड है, और हिया की जमीर इसका फाइल है। बह रही होती हैं, मिनल मिनद्दमई, आंसुओं के साथ, मिन हरफे जार, अद्दमई मजरूर मुरक्कब जारी, पैटर्न मुतालिक तफीदु फेल के हो जाएगी। बह रही होती हैं, मिन हरफे जार, मा मौसूला दूसरा मुतालिक बन जाएगा, मिन जार से, मा मौसूल मजरूर अपना सिला साथ बना के मजरूर होगा। अरफू फेल है माजी का, जमा मुज़क्कर गायब, हम जमीर इसका फाइल हो गया।
اور باب آتا ہے یہ ضاد، من الحقی، من حرف جار، الحقی مجرور مرکب جاری متعلق عرفو فعل کے ہو گیا، تو عرفو فعل اپنے فاعل اور متعلق کے ساتھ جملہ فعلیہ خبریہ ما موصول کا صلہ، یہ موصول اور صلہ دونوں مل کر من حرف جار سے مجرور ہو کر دوسرا متعلق ہو گئے تفیضو فعل کے لیے۔ اس طریقے سے تفیضو جو فعل ہے اپنے متعلقات اور فاعل کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ پورا جملہ فعلیہ جو ہے یہ بھی ان کی آنکھیں بہہ رہی ہوتی ہیں، یہ حال بن جائے گا پورا یہاں تک، ٹھیک ہے۔ یقولون، وہ کہتے ہیں، قاف واو لام روٹ ورڈ کے ساتھ، یہ فعل با فاعل ہے، ہم کے ضمیر اس کا فاعل، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ ہے جو کہ اجوف واوی ہے۔ وہ کہتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، یہ مقولہ بنے گا۔ مقولہ ہے اے ہمارے رب، ربنا یا ندا محذوف ہے، اور ربنا مرکب اضافی کا پیٹرن ہے، اے ہمارے رب، اور آمنا منادہ مطلوب ہے، آمنا فعل ہے ماضی کا جمع متکلم ہے، اور نحن کی ضمیر اس کے اندر فاعل ہے، باب ہے نون حمزہ میم نون روٹ ورڈ ہے، سوری باب نون نہیں ہے، باب سین، حمزہ میم نون روٹ ورڈ ہے۔ ہم ایمان لائے، فعل اپنے فاعل کے ساتھ پورا جملہ فعلیہ ہو گیا مکمل۔ فَاكْتُبْنَا، چنانچہ تو ہمیں لکھ لے، فا فصیحہ ہے جس کی شرط محذوف ہوتی ہے، اور یہ بھی چنانچہ کے معنوں میں آتا ہے، چنانچہ تو ہمیں لکھ لے، اکتب فعل امر واحد مذکر حاضر کا صیغہ، انتا کی ضمیر اس کا فاعل، کاف تا با روٹ ورڈ، باب ہے اس کا نون، اور نہ اس کے ساتھ مفعول بھی کی ضمیر جڑ کر آئی ہے، چنانچہ تو ہمیں لکھ دے، مع الشاہدین، شہادت دینے والوں کے ساتھ، مع ایک ظرف ہے، اسم ظرف مکان ہے، الشاہدین مجرور اسم الفاعل ہے، اور یہ دونوں مل کر مرکب اضافی بن جائیں گے جو کہ مفعول بن جائے گا اکتب فعل کے لیے۔ اکتب فعل اپنے فاعل مفعول کے ساتھ جملہ فعلیہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ اور اصل میں یہ جملہ فعلیہ ہی ہم اس کو کہیں گے۔ اب شرط اور جواب شرط دونوں مل کر جملہ شرطیہ بنے گا۔ دیکھیے یہاں تک شرط تھی نا، ہم نے دیکھا تھا یہ شرط ہے، جب وہ سنتے ہیں جو ان کی طرف نازل کیا گیا، یہاں سے جواب شرط جملے کا شروع ہو رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ ان کی آنکھیں آنسوں سے بہتی ہیں، باوجہ اس کے بھی، یعنی سبب یہ بھی ہے کہ انہوں نے حق کو پہچان لیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اور وہ کہتے ہیں اے ہمارے رب، ہمیں ہم ایمان لے ہیں، چنانچہ تو ہمیں شاہدین میں لکھ لے۔ یہ شرط اور جواب شرط مل کر جملہ شرطیہ من الحقی تک بن گیا مکمل۔ یقولون جو فعل تھا وہ آگے پورے جملے کو اپنا مقولہ بنا کر، یقولو فعل اپنے مقولے کے ساتھ مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو جائے، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ بتایا گیا ایک اس کا شان نزول ہے، شان نزول ہے وہ لوگ جو کہ نجاشی کے دربار میں گئے تھے، اللہ رب العزت کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اوپر مکہ کی زمین تنگ کر دی گئی، ان کا رہنا محال کر دیا گیا، تو باری باری اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کچھ لوگوں کے وفد کو جو ہے وہ ہجرت کر کے حبشہ بھیجا۔ یہ مکی دور کی آیات ہیں، اور پورا ایک سینیریو ہے، اس کا واقعہ ہے۔ تو پھر جب وہ لوگ گئے ہیں تو ان کے ذریعے کچھ لوگوں نے وہاں پر اسلام کو قبول کیا، پھر مدینہ میں اسلام کا بہت غلبہ ہو گیا، اب عرب میں امن امان قائم ہو گیا تھا، تو ان کا ایک وفد پھر مدینہ میں آیا، اور وہ 70 لوگوں کے اوپر مشتمل وفد تھا، اس میں سے کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو نئے نئے مسلمان ہوئے تھے۔ تو جب آیت میں جو بتایا گیا ہے کہ جب ان کے سامنے قرآن کی آیات سنائی گئیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی موجودگی میں ان کی آنکھوں سے آنسو لڑیوں کی طرح بہنے لگے۔ ہم بھی اگر دیکھیں تو یہ اگر رکوع جو ہے جس کا موضوع ہے حق شناسی، ہم دیکھیں کہ ہم کتنے حق شناس ہیں،
हमारे लिए भी ये एक चैलेंज है, और ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तवस्सुत से पूरा कुरान ही जो है वो हमें चैलेंज देता है कि हम अल्लाह की आयत को अपने ऊपर किस तरीके से अप्लाई करते हैं। यानी हम कितने एक हक शनास हैं कि अल्लाह की किताब को सुनने के बाद हमारी कैफियत क्या होती है। हक सामने आने के बाद क्या हम उसको झुटलाते हैं, या हम उसको मानने से इनकार करते हैं, या हम ऐसा करते हैं कि लापरवाही बरत देते हैं, बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं। ये सारा दिखाया गया है। तो जो नो मुस्लिम भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान लाए, उनके साथ कुरान की तिलावत सुनी, उनकी हालत, उनकी कैफियत ये थी कि उनकी आंखों से जो था वो आंसू लड़ियों की तरह बह रहे थे। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब को भी ईमान को सामने देखकर, हक को सामने देखकर उसको कबूल करने की तौफीक अता फरमाए। और सबसे बड़ी बात ये कि अल्लाह ताला हम सबको शाहिदीन में लिख दे, कि हम गवाही देते हैं कि अल्लाह और अल्लाह के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं है, सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ही इबादत के लायक है। और हम अल्लाह की तमाम किताबों और अल्लाह के तमाम अंबिया कराम के ऊपर ईमान रखने वाले हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।